अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे, ठीक होंगे, अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। आज बहुत सारे दिनों के बाद, मेरा ख़्याल है शायद 1 मार्च को किया था मैंने एपिसोड लास्ट, मेरा ख़्याल है। उसके बाद मैं नहीं कर सकी क्योंकि 3 मार्च को मेरी समदन को की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया तो मेरा दिल ही नहीं चाहा, बस उसके लिए दुआएं करती रही, या अल्लाह ठीक हो जाए, या अल्लाह ठीक हो जाए, उसकी ज़िंदगी बढ़ा दे। फिर 6 तारीख को बाद नमाज मगरिब 6:30 6:30 पे वो अपने माल के हकीकी से जा। बेहद दुआएं की उसके लिए, बेहद दुआएं की, इतनी दुआएं की कि मैं क्या बताऊं, और हर एक ने की। और वो दुआएं किसी ने उस पर एहसान करने के लिए नहीं की, उसका अपना बिहेवियर ऐसा था कि हर एक ने उसकी ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती के लिए दुआएं की। वो एक अच्छी औरत थी, नेक औरत थी, और एक बहुत ही नेक, शरीफ, ईमानदार और समझदार उसका शौहर भी। अल्लाह उसको ज़िंदगी दे। अब अकेले तो हो गया असलम साहब, लेकिन अल्लाह ताला उनको अपनी हिफाजत में रखे। और वो चली गई हम सबको छोड़ के, अपने बच्चों को रोता पीटता छोड़ के चली गई। जिन बच्चों ने 2 साल अपने घर नहीं देखे, अपने बच्चे नहीं देखे, बेटियां हैं माशाल्लाह 5, अल्लाह ज़िंदगी लंबी करे, अपने अपने घरों में आबाद शाद रहें। बेटा है, सब ने अपना दिन रात अपनी माँ के लिए एक कर दिया। एक कैसी उनकी प्यारी तरबियत थी कि उन्होंने अपनी माँ की खिदमत में आँख नहीं झपकी। जिसने जो कर सकता था उसने किया। और 3 दिन तो अपनी माँ के सराहने खड़े होकर दिन रात कलमा ही पढ़ती रही। अगर 2 पढ़ रही हैं, 2 बैठ गई हैं, फिर दूसरे 2 खड़े हो गए हैं। पूरे इस तरीके से माशाल्लाह उसकी पढ़ाई हुई। और लोग भी रातों रात ही, सारी दुनिया से लोग पहुंच ही गए उसके फौत होने का सुनते ही। और उसके जनाजे पे, इतना बड़ा जनाजा था उसका, इतना बड़ा माशाल्लाह जनाजा था कि मैंने इतना बड़ा जनाजा जनरल ज़िया का देखा था। उसके बाद मेरे नेबर्स में एक डेथ हुई थी, उनका माशाल्लाह डॉक्टर नईम का जनाजा बड़ा था। और मैंने अपने बाप का इस तरह देखा था कि बहुत बड़ा जनाजा था, क्योंकि सारी उम्र से वहाँ रह रहे थे। लेकिन एक औरत होते हुए इसका जनाजा इतना बड़ा था कि कहीं गाड़ियों की लोगों को पार्किंग नहीं मिल रही थी। मस्जिद फुल है, सारी सड़कें फुल है, सब इलाका फुल है। इसी तरह कब्रिस्तान में किसी को आगे होने की जगह नहीं मिल रही थी। और इतनी प्यारी कब्र अल्लाह ने उसको अता फरमाई है कि जो ही कैवलरी ग्राउंड के कब्रिस्तान में जाएं तो गेट से एंटर होते ही दरख्तों के झुंड के नीचे उसकी कब्र है, जहाँ बच्चे सारे, मैं भी जितने दिन रही, सुबह शाम उसके फातिहा खानी के लिए सब जाते रहे। और बच्चियाँ उस दिन से अपनी माँ के लिए ये सोच रही हैं कि हम उनके ऐसा कौन सा सदका जारिया का काम करें जो हमारी माँ को सवाब मिले। कैसी अक्लमंद और कैसी समझदार और कितनी खुशबख्त, खुश नसीब बच्चियाँ हैं। फरिश्ते भी उनके लिए दुआएं कर रहे होंगे, और शायद अल्लाह भी उन पे फ़ख्र करके अपने फरिश्तों को कहता होगा, देखो ऐसी औलाद होती है। माँ बाप तो सबकी जान कुर्बान करते हैं ना। गरीब है, अनपढ़ है, गोरा है, काला है, जहाँ भी है, उसने अपनी रातों की नींद ख़राब करके, अपनी रातों का सुकून बर्बाद करके अपने बच्चों को पाला होता है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम अपनी माँ का उस एक दर्द का बदला नहीं दे सकते जो तुम्हारी पैदाइश से पहले सिर्फ एक दर्द उसको हुई। तो माँ तो पता नहीं कितने घंटे दर्दें उठाती है ना। हुजूर पाक ने कहा, एक दर्द का बदला नहीं उठा सकते, तुम नहीं दे सकते। किसी ने पूछा, या रसूलल्लाह, मैंने अपनी माँ को अपने कंधों पे उठा के
بہت دور والے ملک سے پیدل چل کے اپنی ماں کو لے کے گیا گرم ترین علاقوں میں، اور میں نے اپنی ماں کو اپنے کندھوں پہ اٹھا کے طواف کرایا، حج کرایا، عمرہ کرایا، اور میں نے اپنی ماں کو خود اپنے ہاتھوں سے کھلایا پلایا اور اپنے منہ کو ڈھانپ کے اس کے کپڑے بدلائے نہلایا۔ تو اتنی وہاں یا رسول اللہ گرمی تھی کہ اگر اس پہ کوئی چیز گر جائے تو ایسے پک جائے جیسے گوشت آگ پہ پکتا ہے۔ اس پہ میں نے ننگے پیر اپنی ماں کو عمرہ اور میں نے حج کرایا۔ کیا میں نے اپنی ماں کا بدلہ اتار دیا؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، بالکل نہیں، صرف اتنا بھی نہیں تم اتار سکے جو تمہاری ماں نے تمہاری پیدائش کے وقت درد کے مارے ایک چیخ ماری ہوگی۔ تو میں ان بچیوں کو بہت ان کے لیے دعا گو ہوں، اللہ ایسی نیک اولاد، ایسی صالح اولاد سب کو دے کہ انہوں نے اپنی ماں کی خدمت کا حق ادا کر دیا۔ اللہ اس کا بدلہ اس کو اس دنیا میں بھی دے گا اور اس دنیا میں بھی دے گا، کیونکہ اللہ کسی کا حق رکھتا نہیں ہے۔ اور جس نے اپنے ماں باپ کو آگے بدتمیزی کی اور ذلیل کیا، وہ اس دنیا میں بھی ذلیل و خوار و برباد ہوگا اور اس دنیا میں بھی ہوگا، کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے۔ اللہ معاف کرے، لیکن حضور پاک نے کہا ان کی معافی نہیں ہے، کبھی معاف نہیں ہوگا، اور اس کی سزا دنیا سے شروع ہو جائے گی اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گی، جبکہ باقی ہر گناہ کی سزا مرنے کے بعد شروع ہوگی۔ اللہ معاف کرے۔ اللہ ہماری کوتاہیاں کوئی ہوئی ہوں، یاد تو نہیں، الحمدللہ اپنے والدین کے لیے ہر ان کی خوشی حاصل کرنے کے لیے وہ جب کوئی کام کہتے تھے میں جس شہر میں بھی ہوں جا کے حاضر ہو جاتی تھی۔ میرے ماں باپ کہیں یہ کام کرنا ہے، جب تک نہیں ہو گیا جانا نہیں ہے، تو میں ادھر ہی رہتی تھی۔ جو کام بھی کبھی ہوا الحمدللہ کہ، لیکن پھر بھی انسان ہے نا، ہزاروں گناہ غلطیاں ہوئی ہوں۔ میں ان بچیوں کو دیکھ کے کہتی تھی کہ یا اللہ ایسی اولاد، ایسی بیٹیاں، ایسے بیٹے سب جہان کو دے جو اپنی ماں کی اتنی خدمت کرنے والے ہوں۔ انہوں نے ایسے رکھا پھولوں کی طرح، پھولوں کی طرح۔ مجھے بھی میری سمدن یاد آتی ہے، اور مجھے اپنی دادی کی دعا یاد آتی ہے، کہنا کہ جو سمدھی ہوتے ہیں نا پھولوں کی آب ہوتے ہیں۔ ہمیں نہیں سمجھ آتی تھی پھولوں کی آب کیا، ہم نے کہا آب کیا؟ انہوں نے کہا یہ پھول یہاں پڑا ہے تو خوشبو دے رہا ہے، رنگ ہے، خوبصورت ہے، اور اگر تم نے ایسے کر دیا، مسل دیا، تو بس پھر وہ ڈسٹ بن میں گیا۔ اس رشتوں کو سنبھال کے رکھنا چاہیے۔ تو میں بھی اپنی سمدھیوں کے لیے بھی ہر وقت دعا کرتی ہوں، جنہوں نے مجھے عزت دی، جنہوں نے میرا احترام کیا، جنہوں نے میرے ساتھ اچھا ہی سوچا، تو میں نے بھی ان کے لیے اچھا ہی سوچا، اچھا ہی کیا اور اچھی ہی دعائیں دی۔ رمضان کی آمد ہے، تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ رمضان جو ہے یہ اس لیے نہیں ہے، یہ خاص رحمت کا مہینہ ہے، عبادت، نیکی، زکوٰۃ، خیرات اور بھلائی کرنے کا مہینہ ہے۔ یہ بے تحاشا کھانے کے لیے مہینہ نہیں آیا۔ کم کھانا، کم سونا اور کم بولنا یہ عبادت میں شامل ہے۔ ہر برے اور ناپسندیدہ کام سے بچنا اللہ کی رضا کی خاطر، یہ اس مہینے کی حرمت ہے۔ رمضان میں سب کی اللہ رب العزت بخشش فرماتے ہیں، جنہوں نے بھی بخشش مانگی اللہ اس کی بخشش فرماتے ہیں، مگر 4 لوگ نہیں بخشے جاتے۔ 4 لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے میں نہیں بخشوں گا۔ 4 قسم کے مرد اور عورتیں۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ کسی میں یہ عیب ہے تو ابھی معافی مانگ لے۔ شراب پینے والا، نمبر 1 شراب پینے والا، اور جو لگاتار شرابیں پیتا ہو، ڈرنک ہی رہتا ہو، کیونکہ ڈرنک کرنے والے کی آپ دیکھیں آنکھوں سے پتہ چلتا ہے، آواز، بولنے سے، لہجے سے، چلنے سے، اور ایک اس کے منہ پہ کراہت، مکروہ ہو جاتا ہے، منحوس چہرہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ کی ناپسندیدہ چیز ہے نا، اس لیے اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ اور دوسرا ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ کا نافرمان، حضور پاک نے 2 دفعہ کہا، دوسرا ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ کا نافرمان بخشش نہیں ہوگی۔
ہر گناہ کی سزا موت کے بعد سٹارٹ ہوگی، مگر ماں باپ کے نافرمان کی سزا ادھر سے سٹارٹ ہوگی اور چلتی ہی رہے گی، چلتی ہی رہے گی، اور اگر آخر میں تو کہیں جانا ہی نہیں ہے نا موت کے بعد، تب سزا مل ہی رہی ہو، یعنی کبھی نہ ختم ہونے والا عذاب اللہ رب العزت اس کو دے گا، یہاں بھی سزا اور آگے بھی سزا، کبھی بھی معافی نہیں ہے۔ صرف ایک گناہ ایسا ہے جو کبھی معاف نہیں ہوگا، کفر، شرک، شراب، زنا، جوا، سود، ان سب کی بے شمار سزائیں ہیں، لیکن موت کے بعد شروع ہوگی، مگر والدین کے ساتھ بدتمیزی کرنے والے کی سزا موت سے پہلے سٹارٹ ہوگی اور کبھی ختم نہیں ہوگی۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ موت کب آئے گی؟ آپ نے کہا اللہ کو علم ہے غیب کا، مجھے کیا پتا ہے کہ کب آئی؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ کوئی نشانی تو بتا دیجئے نا کہ آخر موت کب آئے گی؟ تو آپ نے فرمایا جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا، جب لوگ ماؤں کو گالیاں بددعائیں اور لوگوں کے پاس اپنی ماں کے خلاف باتیں بکواس کی جائیں گی، اس وقت قیامت قریب ہوگی۔ اور جب اپنے باپ کی ناقدری، بے حرمتی اور اس کے ساتھ بدتمیزی کی جائے گی، اس وقت قیامت قریب ہوگی، کیونکہ والدین کے آگے اف کہنا، اف یہ بھی منع ہے۔ اور کوئی بچے یہ کہے میرے والدین نے کیا کیا، ان تو میرا کچھ کیا ہی نہیں، کیسے نہیں کیا؟ کوئی گن سکتا ہے کہ اس کے ماں باپ کے اس کے اوپر کتنے احسانات ہیں؟ کوئی گن سکتا ہے؟ کوئی کہہ سکتا ہے اللہ نے میرے لیے کیا کیا، اللہ کے رسول نے میرے لیے کیا کیا؟ تو میں کما تو خود رہا ہوں، پھر اللہ نے کیا کیا؟ تو کوئی سانس بھی لے سکتا ہے اللہ کی مرضی کے بغیر؟ نہیں لے سکتا۔ اور تیسرا معافی نہیں ہوگی رشتہ داروں سے لڑنے والا، کبھی چچا سے لڑا، کبھی تایا سے لڑا، کبھی پھپھو سے لڑا، کبھی خالہ سے، کبھی ماموں سے، کبھی بہن بھائی سے لڑائی کر لی، کبھی اس کی گالی گلوچ، کبھی اس کی چگلی، کبھی اس کی گھر گھر چگلی، وہ اس کی بخشش نہیں ہوگی، لیکن یہ سزا موت کے بعد شروع ہوگی۔ اور جو کہ رشتہ داروں کو سکھائے اور کسی کو اپنے قریب لا کے کچھ تھوڑا سا فائدہ حاصل کرنے کے لیے لگائی بجھائی سے جھوٹ کا کام لے، جھوٹی باتیں لگائے، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہہ دیا، صرف لڑائی کرنے کے لیے، دوریاں پیدا کرنے کے لیے اور یہ مشکلات کھڑی کرنے کے لیے، جو بھی کرے گا، جو بھی، اس کی معافی نہیں ہے، لیکن سزا مرنے کے بعد ہے۔ اور دوسرا کینہ رکھنے والا، کینہ، ایک تو حسد ہوتا ہے نا، ایک ہوتا ہے کینہ، حسد ہی بہت بڑا گناہ ہے، لیکن کینہ تو کوئی خبیث ترین لوگ رکھتے، یعنی نقصان دینے والا، اس کا دل چاہتا ہے کسی کی انتڑیاں کھینچ کے باہر نکالو، کسی کا گھر توڑ دو، کسی کے بچے مار دو، کسی کے پاس کچھ ہے تو چھین لو اور دوسرے کو نقصان دو، اس کی ٹانگیں کھینچو اور جگہ جگہ اس کی برائی بیان کرو، وہ ہے کینہ، اس کی بخشش جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ تو رمضان سے پہلے ہم سب لوگ اپنا اپنا محاسبہ کریں، اور جس میں جو بھی غلطی برائیاں تو ہم سب میں ہیں، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ہم میں برائیاں نہ ہوں، لیکن یہ دیکھیں کہ کیا ہم اپنے ماں باپ کو گالیاں دینے والوں میں تو نہیں ہیں؟ کیا ہم اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ان کو ذلیل کرنے والے، ان کے لیے ان کے خلاف باتیں کرنے والے، ان کو نقصان دینے والے، ان کو چوٹ لگانے والے یوں تو نہیں؟ کیا ہم شراب تو نہیں پی رہے دن رات، اور اس کو پی کے پھر بک بک کرتے ہیں، سمجھ نہیں آتی کیا کہنا کیا نہیں کہنا؟ اور کیا ہم کسی کے لیے کینہ تو نہیں رکھتے؟ جو دیا اس کو اللہ نے دیا، ہم تو کسی کو کچھ نہیں دیتے۔ پھر کسی کی چیز اچھی لگے رشک کیا کرے، رشک وہ ثواب ہے، کہیں اللہ آپ نے اس کو یہ چیزیں دی ہے، اس کے نصیب کر، اس کے لیے اس میں خیر و برکت رکھ، لیکن ہمیں دے، مجھے بھی دے، میرے بچوں کو، میرے بچوں کے بچوں کو، میرے والدین کو، میرے بہن بھائیوں کو بھی دے، اور اس سے بھی بڑھ کے دے، تو یہ دعا میں آ جائے گا، وہ حسد میں آ جائے گا۔ تو اب میں جو اتنے دن بات بھی نہیں کر سکی، جو لوگوں نے سب سے زیادہ مجھ سے پوچھا ہے نا، وہ نظر بد کے علاج کے لیے پوچھا ہے۔ ہر بندے کا رونا ایک ہی ہے، نظر لگ گئی۔ میں کہتی ہوں کہ میری سمدن کو بھی نظر ہی لگی ہے، اللہ نے اس کو اتنا نوازا وہ تھا، اور اس نے ایک دو کاموں میں اتنی زیادہ خوشی کی کہ لوگ جل گئے، اس سے منحوس لوگ جل گئے اور اس کو نظر ہی لگا دی، ورنہ اس کی نہ تو اتنی عمر تھی
ना वो कभी बीमार हुई थी। तो बस वो अपनी ज़िंदगी इतनी लिखा के आई थी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और चली गई। मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि जब आप मेरा ये एपिसोड सुने तो उसके लिए फातिहा पढ़ लें। एक दफ़ा सूरत फातिहा और 3 दफ़ा सूरह इखलास। 1 मिनट लगेगा, लेकिन आपकी भी नेकियों में इजाफा होगा और उसको कई लोगों की ये फातिहा पढ़ी हुई का सवाब मिल जाएगा। दरख्वास्त है मेरी आपसे, अगर आप मेरे कहने पे 2-3 मिनट निकाल सकें। तो फिर मैंने भी समझा कि वाकई हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नज़र बद इंसान को कब्र तक पहुंचा देती है, उससे पहले नहीं छोड़ती, और ऊंट को चूल्हे पे चढ़ा देती। ये हमारे नबी का कौल है, और कुरान में आयतें आई हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़र लगाने के लिए लोग भेजे गए थे। एक कोई सहाबी थे, इस वक्त मेरा दिमाग सही काम नहीं कर रहा, ये इतने दिन मैं इतनी परेशानी में रही हूँ, और उनके घोड़े को किसी ने नज़र लगाई। वो तंदुरुस्त घोड़ा तड़पा, तड़प तड़प के तो वो गिर गया, तड़प तड़प के वो गिर गया मर के। तो नज़र जो है वो इतनी बुरी चीज़ है, इतनी बुरी चीज़ है, इतनी बुरी चीज़ है कि आप लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते वो कितनी बुरी चीज़ है। और लोग वो लगाते हैं क्योंकि लोगों में हसद होता है। लोग नहीं चाहते कि कोई खुश रहे, लोग नहीं चाहते कि कोई अच्छा खुशहाल हो, उसके घर में खुशी हो, सुकून चैन राहत हो। ये लोगों को पसंद नहीं आता। तो हजूर पाक के नज़र लगाने के भी किसी को भेजा गया था कि ये नज़र लगाओ, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए आयत भी उतार दी, सूरह कलम की आखिरी आयतें, वहीं यकादुल्लज़ीना काफ़रू, ये वाली, और आखिरी तीनों कुल भी। तो अब मैं आपको बताती हूँ इसके 3 तरीके, ठीक है। तबई मौत के बाद सबसे ज़्यादा अमवात नज़र बद से होती है। नज़र बद जादू से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। आपकी तरक्की और खुशहाली किसी को भी पसंद नहीं आती और हसद आ जाता है, इसको क्यों मिल गया कुछ, मुझे क्यों नहीं मिला। यही चीज़ हसद है ना। कई लोग जानबूझकर हसद करते हैं, मगर किसी को गैर इरादी तौर पर भी हसद हो जाता है। इसके बुरे असरात आते हैं। इससे बचने के लिए एक तो सूरह कलम की आखिरी आयात है, जो इनको पढ़ा करें। यकादुल्लज़ीना काफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअब्सारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून व मा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। ये ख़ुसूसी तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उतारी गई थी। यकादुल्लज़ीना काफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअब्सारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून व मा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। मेरा ख्याल सूरह कलम की आखिरी 2 या 3 आयात है। ये 7-7 दफ़ा सुबह शाम पढ़े, पानी पे छिड़क के पानी को पिए भी, और उस पानी को अपने घर के अंदर छिड़कें भी, बाहर अंदर चीज़ों पे, ताकि नज़र बद दूर रहे, और पिए भी ताकि आप अंदर से सेहतमंद रहें। ये अमल आपने रोज़ाना करना है, सुबह शाम। छोटी सी बात है कि सूरह कलम की आखिरी आयत पढ़नी है, यकादुल्लज़ीना काफ़रू से एंड तक, 2 है या 3 है। दूसरा नज़र बद से बचाव का अमल है। 1 गिलास पानी लें, इसमें समंदरी नमक डालें, आधे से कम गिलास भर लें, इतना ही पानी डालकर मिक्स कर लें। यानी आधा समुद्री नमक डालें और आधा पानी डालें, और गिलास को घर की उस जगह रखें जहाँ से आने जाने वाले गुजरते हैं, मेहमान भी और रिश्तेदार भी, घर वाले भी। अब 1 दिन गुजरने के बाद पानी का रंग देखें, अगर रंग बदल गया है तो नज़र बद है। फिर आप पारा नंबर 1 जो पारा नंबर 1 है ना, पहला अलिफ लाम मीम, उसकी आयत नंबर 137 को 101 दफ़ा सुबह शाम पढ़े, और दम करके छिड़काव भी करें और पानी को पिए। और वो आयत आपको पता ही होगी कौन सी है, फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस समीउल अलीम। 137 अलिफ लाम मीम की, फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस समीउल अलीम। ये आप आयत पढ़ रहे थे जब हज़रत उस्मान गनी को किसी बेगैरत ने शहीद किया था। बदकिस्मत बदनसीब जहन्नमी ने उनको शहीद किया था, और उनका खून इसी आयत के ऊपर गिरा था। तो आपने ये पढ़नी है 101 दफ़ा याद से, सुबह शाम।
اب آپ کو میں بتاتی ہوں ایک اور بات، یہ ہے کہ آپ نے معلوم کرنا ہے کہ آپ کو نظر بد ہے، جادو ہے، کیا ہے، آپ اس سے نکلے کیسے؟ پتہ نہیں لوگوں کو آج کل کیا ہو گیا، جتنا ہی پڑھ لکھ گئے ہیں اتنا ہی جاہل ہو گئے ہیں کہ بس ایک دوسرے کی دشمنی میں لگے رہتے ہیں، پتہ نہیں نہ رشتوں کا احترام رہ گیا ہے نہ کوئی اور تعلق رشتے کا۔ آپ نے غیب کی بات معلوم کرنی ہو، جادو وغیرہ کا پتہ کرنا ہو تو عشاء کی نماز کے بعد 4 نفل پڑھے، سورہ فاتحہ کے بعد سورہ الحاکم التکاثر، سورہ التکاثر، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ یہ آپ پڑھیں، اسی طرح چاروں نفل پورے کریں، کیونکہ یہ وفات پا گئے لوگوں کے لیے خاص کر ہے نا۔ اور سلام پھیر کر دعا کریں، پھر اول و آخر درود شریف اور درمیان میں یہ دعا پڑھیں 313 دفعہ، یا علیم علمنی، یا خبیر اخبرنی، یا وہاب حبلی من اسرار الدنیا والآخرہ۔ ٹھیک ہے، یا علیم علمنی، یا خبیر اخبرنی، یا وہاب حبلی من اسرار الدنیا والآخرہ۔ یا علیم علمنی، اے علم والے مجھے بھی خبردار کر، یعنی مجھے بھی علم دے۔ یا خبیر و اخبرنی، اے ہر دنیا کے سارے جہانوں کی خبر رکھنے والے مجھے بھی کچھ خبر دے اپنے حالات کی۔ یا وہاب و حبلی، اے بہت دینے والے دے مجھ کو اسرارت دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت کے غیب کے اسرار۔ کتنی پیاری دعا ہے، یا علیم علمنی، یا خبیر اخبرلی، یا خبیر اخبرلی اخبرنی، یا وہاب حبلی من اسرار الدنیا والآخرہ۔ 313 دفعہ پڑھنا ہے، اول آخر درود شریف 11 دفعہ، اور پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ اور اپنا قریبی جو وفات پا چکا ہے، جس پر بھروسہ کیا جائے، اگر کسی کی ماں دنیا سے جا چکی ہے، باپ جا چکا ہے، یا کسی کا شوہر نہیں ہے، یا بیوی نہیں ہے، یا نعوذ باللہ بہن بھائی یا بچوں میں سے کوئی چلا گیا ہے، اللہ سب کو سلامتیاں دے، لمبی عمریں دے، تو اس کا تصور رکھ کر درود شریف پڑھتے پڑھتے سو جائے۔ اس جس پہ بھروسہ ہے اس کا تصور رکھنا ہے، پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ کچھ دن ہی میں میت سارا احوال بتا دے گی۔ میت جھوٹ کی دنیا سے چلی گئی ہے، وہ آپ کو سچ بتائے گی اور آپ کو سچ کا پتہ چل جائے گا، اور آپ کا وہم جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ میری بات سمجھ آ گئی ہے نا؟ آپ نے 4 نفل پڑھنے، الحمد شریف کے بعد سورہ التکاثر، الحاکم التکاثر، اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنے 11 دفعہ، اور یا علیم علمنی، یا خبیر اخبرنی، یا وہاب حبلی من اسرار الدنیا والآخرہ۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے 313 دفعہ آگے پیچھے، اور پھر آپ نے درود شریف پڑھتے پڑھتے بستر میں لیٹ کے جس میت پہ جو چلی گئے ہیں آپ کا بھروسہ ہے کہ وہ مجھے زیادہ قریب ہے دل کے، وہ مجھے بتائے گا، اس کا دھیان میں رکھے۔ وہ میت کچھ دن میں، ہو سکتا ہے ایک ہی دن میں بتا دے، وہ جھوٹ کی دنیا سے چلی گئی، وہ سچ کی دنیا میں چلے گئے۔ جھوٹے فراڈی دنیا میں، اور جھوٹے فراڈی تو ہم ہیں نا، وہ تو چلے گئے، وہ تو سچ کی دنیا میں چلے گئے۔ وہ آپ کو آ کے سارا احوال بتا دے گی، کچھ ہے یا نہیں ہے، جادو ہے، نظر ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہم ہے، آپ کو بتا دے گا۔ بس اس کے بعد آپ اعتبار کرنا۔ آپ جب تک پتہ نہیں چلتا 2 دن، 1 دن، 3 دن، 5 دن آپ پڑھتے رہیں اسی طرح۔ اور دوسرا آپ پڑھا کریں یہ والی دعا، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ آپ یہ پڑھا کریں بہت زیادہ، کیونکہ یہ 3 لاکھ یہ جو ہے 70,000 جنات کے وار کا علاج ہے اس دعا میں۔ 1.25 لاکھ جادو کا توڑ ہے، 1.25 لاکھ جادو کسی نے کیا تو ان کا توڑ ہے۔ 3,27,000 حاسدوں سے بچنے کی دعا ہے یہ۔ 5 لاکھ نظر بد کا توڑ ہے، خیر ہی خیر ہے اس میں۔ اے اللہ بے شک میں سخت مشقت، بدبختی کے پالینے، بری تقدیر اور دشمنوں کے خوش ہونے سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء
वसूइल कज़ाय व शमाततिल आदाय। मेरा ख्याल है अब आपको मेरी बातें सारी समझ आ गई होगी। पहली सूरह कलम की आखिरी पढ़नी है। नज़र बद का अगर आपके दिल में ख्याल है, पानी छिड़कना, पीना और उसको सुबह शाम पढ़ना 7-7 दफ़ा। अगली को जो पानी रखना है समुद्री नमक और पानी डाल के एक गिलास में आधा आधा डालना है और जहाँ सब गुजरते हैं वहाँ रखना है। अगर पानी का रंग बदल जाए तो नज़र बद है। तो आपने 137 नंबर आयत अलिफ लाम मीम पारे की पढ़नी है। फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुवा समीउल अलीम। मेरी कफ़ायत के लिए तो अल्लाह ही काफ़ी है जो सारा सुनता जानता है। और जो गैब का पता लगाने के लिए कुछ है भी कि आपको वहम है, बाज़ बंदा वहम से ही बीमार हो जाता है, तो आपने वो 4 नफल पढ़ने हैं, सूरह तकासुर हर एक में पढ़नी है और उसके बाद 313 दफ़ा ये दुआ पढ़नी है, या अलीम अल्लिमनी, या खबीर व खबीरनी, या वहाब व हबली मिन इसरारत दुनिया वल आखिरा। 313 दफ़ा अव्वल आखिर दुरुद। और मैयत का ख्याल करना है, जो भी आपको जिस पे ज़्यादा भरोसा है वो आपको ख़बरदार कर दे। और आपने इन सब चीज़ों से जो मैंने बताई है, ऐसी लाखों करोड़ों आफतों मुसीबतों से बचने के लिए क्या पढ़ना है? अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बलाय व दरकी शिकाय व सूइल कज़ाय व शमाततिल आदाय। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बलाय व दरकी शिकाय व सूइल कज़ाय व शमाततिल आदाय। ये आपने पढ़ना है, बेहिसाब पढ़ना है। सुबह पढ़े, दोपहर, शाम, चलते फिरते तो आपके ख़तरा ही नहीं कोई रहेगा। अल्लाह ताला आप सबको और हमें बुरी नज़र से, नज़र बद से, जादू से, हसद से, कीने से बचा के रखे। और अल्लाह सबके घरों में तंदुरुस्ती, ज़िंदगी, सेहत, इज़्ज़त, ईमान अता करे। और अल्लाह जिनके शौहर सलामत है रहती दुनिया तक सरों पे सलामत रखे। सारी बादशाहियाँ एक शादीशुदा औरत की अपने शौहर के साथ है। कोई रिश्ता बाकी रिश्ता अलग रिश्ता है। हर रिश्ता, भाई की शादी हो गई माशाल्लाह, अल्लाह अपनी बीवी बच्चे हो गए, बहन की हो गई, अपना शौहर बच्चे हो गए, बेटे की हो गई, अपना उसका बीवी बच्चे हो गए, बेटी की हो गई, अपना हो गया। आपका अगर कोई साथी है तो शौहर। अल्लाह सलामत रखे सबके, अल्लाह उनको तंदुरुस्ती ज़िंदगी दे और अल्लाह ताला सबके बच्चों को लंबी ज़िंदगी, सेहत वाली, इज़्ज़त ईमान वाली दे, उनके कामों में आसानियाँ दे, उनके कामों में रुकावटें डालने वालों को अल्लाह हदायत दे, उनको हमारी भूले अपनी पड़े अल्लाह मियाँ। और हमें किसी के लिए मुसीबत परेशानी ना बनाना, हमें किसी के काम आने वाला बना, किसी को दुआ देने वाला बना, किसी के अच्छा सोचने वाला बना। कीना, हसद, नज़र बद हम में से निकाल दे मालिक, तू हर चीज़ पे कादर है। और हमारे वालिदैन को जन्नतुल फिरदौस पे बुलंद दर्जात दे। और हमारे बहन भाइयों को, अजीज़ रिश्तेदार, हमसाए और मेरे नबी की सारी उम्मत को अल्लाह ताला खैर और बरकत दे, उनकी दुआओं को कबूल करे और नेक और अच्छे काम करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमारे वालिदैन को ननिहाल, ददिहाल, ससुराल, अजीज़ रिश्तेदार जो जो दुनिया से चले गए हैं और मेरी समदन और उनके लिए, सबके लिए, और जितने सारे आज तक चले गए हैं सबको अल्लाह ताला बुलंद दर्जात दे, उनकी गलतियाँ कोताहियाँ माफ़ करे। बस उन गुनाहों से बचें जिनकी माफ़ी मांगने के बाद भी माफ़ी नहीं है। कुछ गुनाह ऐसे हैं ना कि जिनकी माफ़ी मांगने के बाद भी माफ़ी नहीं। बस वो जो होगा वो वही माफ़ कर सकता है ना जब वो ज़िंदा है। जब वो होगा ही नहीं, माफ़ी किससे देनी? जो किसी लोगों का, गैरों का भी हमने दिल दुखाया है, कुछ और उनके साथ हिसाब किताब मामला है, वो ही कर सकते हैं। वो अल्लाह कहेगा उनके साथ निपटाओ, तो हमें हमारे पहले ही कुछ नहीं होगा। जो होगा वो भी उसको देना पड़ेगा और फिर भी नहीं जान बचेगी। अल्लाह ही माफ़ करे। अब रमज़ान का महीना आ रहा है, अल्लाह हमें नेक काम करने की तौफीक दे। और आज शब बरात है, 15 शबान की रात है और इसके अलावा यौम 20 के रोज़े हैं। आज का भी है जो कि इंशाल्लाह माशाल्लाह रखा हुआ है, कल भी होगा, परसों भी होगा, उसके बाद फिर सोमवार का भी है। बस ये दिन अपने अल्लाह के रसूल की याद में लगा। और कुरान पाक इस तरह नहीं पढ़ना कि मैंने 200 कुरान पाक पढ़ लिए, मैंने 500 100 पढ़ लिए, नहीं। चाहे एक रुकू पढ़े, चाहे 4 रुकू पढ़े, चाहे आधा पारा पढ़े, तर्जमा तशरीह पढ़े और उसको नोट करें। इसमें अल्लाह कह क्या रहा है? अमल तो हम करते ही नहीं है, अमल तो है ही नहीं है, तो सिर्फ पढ़ने का तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। पहले तो अमल हो। हम सब लोग कोशिश करें जो पढ़े समझ के पढ़े
اور اللہ ہمیں اچھے کام کرنے کی، نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ تو میرا خیال آج کے دن کے لیے کافی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر و عافیت رکھے، پھر 2-3 دن کے بعد ملاقات ہوتی ہے، کیونکہ بہت سارے دنوں کے بعد میں نے آپ کو بتا دیا کہ کیوں اتنا وقفہ ہے۔ اللہ ہر ایک کے گھر خیر و برکت رکھے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔